अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं मेरे YouTube चैनल द कैप्चर। दुआ ज़हरा से मिलती जुलती ही एक और कहानी सामने आई है और पिछले दिनों से इस पे बहुत ही ज़्यादा वीडियोस भी बन रही हैं और इस कहानी में नए नए इंकशाफात सामने आए हैं। और जो सहाफ़ी कहते थे कि दुआ ज़हरा के पीछे सारा एक गैंग है और इस केस में बड़े बड़े नाम शामिल हैं जो अभी सामने नहीं आ रहे और आहिस्ता आहिस्ता आ भी रहे हैं। अब ये एक अलग केस है उम्मे हबीबा का। ये एक बच्ची है, ये कराची से इसका ताल्लुक़ है और टोटली मिलती जुलती कहानी इस सारे केस में भी वही है जो दुआ ज़हरा जो ज़हरा काज़मी के केस में थी। पहले तो मैं आपको ये बताऊं कि ये जो बच्ची है ये कराची से इसका ताल्लुक़ है। इसका वालिद एक रिक्शा ड्राइवर है और ये मेरे ख़्याल से अल फलाह सोसाइटी है, वहाँ रहते हैं। अब इस लड़की की दोस्ती होती है ऑनलाइन गेम पे, लूडो गेम है, और ये सारी बातें उसकी वालदा ही बताती है। उसकी वालदा बताती है कि मेरी बेटी की दोस्ती हुई लूडो गेम पे और 1 महीने के अंदर अंदर ही उसका इस तरह से ब्रेन वॉश किया गया कि वो घर छोड़ के भाग गई। वो कहते हैं कि जैसे ही घर छोड़ के भागी, हम लोग पहले तो बहुत परेशान थे, रोए धोए, और कुछ टाइम के बाद मुझे एक वीडियो मौसूल होती है। वीडियो जैसे उसकी वालदा ने खोली तो उसमें वो देखती है कि उसकी बेटी को तशद्दुद किया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि हम इसके जिन निकाल रहे हैं। वो और ज़्यादा परेशान हो जाते हैं कि हमारी बच्ची किस मुसीबत में फंस गई है। अब जैसे दुआ ज़हरा के केस में ज़हीर, उसकी वालदा और शबीर उसको लेने आते हैं नीचे, इसी तरह इसी केस में भी यही हुआ। कुछ औरतें आई इसको लेने के लिए और इसको कराची से वो लाहौर लेके गई, लाहौर से वो आगे रावलपिंडी गए। अब कहानी में ट्विस्ट यहाँ आता है कि ये लड़की, इसकी वालदा ने अच्छा वहीं का वहीं स्टांस लिया जो ज़हरा काज़मी के वालिद मेहदी अली काज़मी साहब ने लिया। अपनी बेटी का बिल्कुल भी पीछा नहीं छोड़ा और अदालत के पूरे उन्होंने चक्कर लगाए और आज आपके सामने सारे हक़ाइक़ हैं जिस तरह से वो उस गैंग के इंकशाफात हो रहे हैं कि उन्होंने किस तरह से उस बच्ची को ब्लैकमेल किया हुआ था। अब जब ये सारा वाक़या पेश आया, वीडियो आई उसकी वालदा के पास, तो होता यूँ है कि उसकी वालदा ने पुलिस में रिपोर्ट कराई। पुलिस वालों ने छापे मारे कोर्ट के कहने पे, मुख्तलिफ़ जगह पे रेड किया, लेकिन कोई भी उनको खातिर ख्वाह कोई भी एक अपडेट नहीं उनको मिली, कुछ नहीं मिला, कोई लीड नहीं मिली। फिर अचानक से यहाँ पे कहानी में ट्विस्ट आया कि ये उम्मे हबीबा, ये जो बच्ची है, ये अदालत पहुँच जाती है। ये अदालत पहुँच के कहती है कि मैं खुद आई हूँ और इवन इसके पास रिटर्न टिकट भी होता है इसके वापस जाने का। अब यहाँ से सारा कहानी में ट्विस्ट आता है कि अदालत में आके वो बयान देती है कि मैं 17 से 18 साल की हूँ, मैं बालिग हूँ और मुझे अपने शौहर के साथ जाने की इजाज़त दी जाए और मैं अपने शौहर के साथ निकाह करना चाहती हूँ। मैं निकाह हो गया, मुझे उसके साथ जाने दिया जाए। और फिर आगे वो अपने वालिदैन पे इल्ज़ाम भी लगाती है कि जो मेरे माँ बाप हैं वो मेरे पे बहुत जुल्म करते हैं और उसी जुल्म के नतीजे में वो दिखाती है कि मेरे हाथ पे एक हाथ उसका जला हुआ होता है। वो कहती है कि ये जो मेरा हाथ जला है ये मेरी वालदा ने मुझे जलाया था। और वहीं पे ठहरी उसकी बहन कहती है कि तुम तो सरासर झूठ बोल रही हो, हमारी आपस में लड़ाई हुई थी जिसके नतीजे में मेरे से इस तरह गलती से तुम्हें लग गई थी और तब तुम जली थी। और वालदा वाला जो इल्ज़ाम है वो सरासर झूठ है। तो वहाँ पे वो बिल्कुल खामोश हो जाती है। अब अदालत के पास जैसे वो पेश हुई, अदालत जैसे ही देखती है ये तो कम उम्र बच्ची है, इसकी उम्र इतनी नहीं है जितनी वो बता रही है, और वो बहुत तैयार शार होके आती है, मेकअप उसने किया होता है, लिपस्टिक, बुरका, ताकि वो जैसे ज़हरा को उन लोगों ने बड़ा करके दिखाया, उसके इंटरव्यूज़ लिए कि ये इतनी नहीं है, 15 साल की, 15 साल की नहीं है, 18 साल की। इस तरह से इसके साथ भी यही हुआ और उसकी इस तरह से ब्रेन वॉशिंग की गई। उसकी वालदा बताती हैं कि वो हमसे भी नफ़रत करती थी, हमारी शक्ल तक देखने के लिए तैयार नहीं थी, और ये भी बताया जा रहा है कि उसको इतना ज़्यादा ब्लैकमेल किया गया था, वो इतने दबाव में थी कि वो अपने वालिदैन की कोई बात सुनने को भी तैयार नहीं थी। अब अदालत ने जब देखा कि ये बच्ची कम उम्र है, अदालत ने हुक्म दिया कि इसको चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो भेजा जाए और वहाँ पे इसके टेस्ट कराए जाए जैसे दुआ ज़हरा के कराए गए थे कि इस बच्ची की क्या उम्र है और इस तरह से सारा। अब उसकी वालदा ने ये भी बताया कि मुझे इस सारे ड्यूरेशन में मुख्तलिफ़ नंबर से कॉल्स भी आती रहीं। वो कॉल्स करके मुझे कहते थे, डराते धमकाते थे कि किसी तरह से तुम हमसे अपनी बेटी की शादी कर दो और वरना अगर तुमने ऐसा ना किया तो हम तुम्हारी बच्ची को अगवा कर लेंगे। और ये तक है कि जब वो अदालत में पेश हुए तब भी उसको कॉल आई उसकी वालदा को, और वहाँ पे वो डरा धमका रहे थे। उसकी वालदा ने फ़ौरन वहाँ शोर शराबा मचा दिया,
میڈیا کے لوگوں نے ان سے بات بھی کی، فوراً اس نے کہا کہ یہ دیکھیں یہ نمبر ہے میرے پاس، اور اس نمبر سے بھی مجھے کال آئی ہے کہ جیسے ہم نے جس طرح کی پٹی پڑھا کے آپ کی بیٹی کو بھیجا ہے، اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو آپ نقصان اٹھائیں گے۔ آپ اندازہ یہاں سے لگائیں، یہاں سے والدین کو بہت بڑی سیکھ ملتی ہے کہ ہم لوگوں کو اپنے بچوں پہ نظر رکھنی چاہیے۔ یہ جو ٹین ایج کی عمر ہوتی ہے، خاص کر 12، 14، 15 سال کی عمر میں، یہ مختلف گیمز ہوتی ہیں، جیسے کہ زہرا کے کیس میں ہوا تھا، وہ ایک آن لائن گیم تھی، وہاں پہ دوستی ہوئی اور پھر اس کا نتیجہ آپ کے سامنے ہے۔ اور یہاں پہ بھی یہی تھا کہ لوڈو پہ انہوں نے گیم کے ذریعے ان کی بات ہوئی، اور وہاں سے یہ معاملہ یہاں تک پہنچ گیا۔ یہ سارا ہیومن ٹریفکنگ ہے، کوئی ان کی محبتیں سچی نہیں ہوتی، یہ لے کے جاتے ہیں اور آگے جا کے ان بچیوں کو بیچ دیتے ہیں۔ اور یہاں سے اس کا ثبوت اس کی والدہ بتاتی ہے کہ یہ بہت بڑا ثبوت ہے میری بات کا، جو میں بات کہہ رہی ہوں کہ واقعی میری بچی خطرے میں ہے، اس کو تنگ کیا جا رہا ہے اور اس کو بیچ دیا جائے گا۔ وہ بتاتی ہے کہ یہ جو لڑکا ہے، جس لڑکی، اچھا وہ اس کی یہ حبیبہ بچی آ کے یہ بھی کہتی ہے اپنے والدین کو عدالت میں کہ آپ میرے شوہر کے ساتھ صلح کر لیں۔ اس کا والد اس کو کہتا ہے کہ ہم صلح کس بیس پہ کریں، جس شخص کو ہم نے کبھی دیکھا تک نہیں ہے، ہم اس سے صلح کر لیں۔ اور یہاں پہ اب اس کی والدہ کی بات یہاں پہ بالکل سراسر وزن دکھائی دیتا ہے کہ اس کی والدہ کی بات میں وزن ہے کہ واقعی یہ ایک چائلڈ ٹریفکنگ، یہ ہیومن ٹریفکنگ کا سارا کیس ہے، جیسے زہرا کا کیس تھا۔ اس میں یہ کہ اس کا والد اس کی ماں کو، حبیبہ کی ماں کو کال کر کے کہتا ہے، اس لڑکے کا والد، اس کی ماں اور لڑکے کے والدین میں سپریشن ہو چکی تھی کافی ٹائم پہلے، اور اس کا والد کہتا ہے کہ یہ جو میری بیوی اور یہ جو میرا بیٹا، یہ سارا ہے، ان کی 3 بہنیں بھی ہیں، یہ ایک میرے خیال سے ایک ہی بھائی ہے۔ اور وہ بتاتا ہے اس کی والدہ کو، حبیبہ کی والدہ کو، وہ لڑکے کا باپ، کہ یہ جو میرے سارا یہ ہے، یہ ایک پورا گروہ ہے، یہ پوری گینگ ہے، اور یہ بچوں کا بہت برا حال کرتے ہیں، یہ ان کو بیچ دیتے ہیں۔ ایون جو اس کی اور 3 بیٹیاں ہیں، یہ اس کو بھی مختلف غلط طریقے سے استعمال کرتی ہے۔ تو یہاں سے بھی بات میں وزن آتا ہے کہ اس کی ماں اور زیادہ پریشان ہو گئی، حبیبہ کی ماں۔ اب آگے اس کی والدہ بتاتی ہے کہ آپ یہ دیکھتے جائیں کہ آپ حیران ہوں گے کہ کس طرح کے لوگ آ گئے ہیں معاشرے میں، اور آج بچے بالکل بھی محفوظ نہیں ہیں، اپنے گھروں میں بھی نہیں ہیں۔ ہمیں ان کی پوری پراپر دیکھ بھال کرنی چاہیے کہ وہ کن ایکٹیویٹیز میں حصہ لے رہے ہیں، کیا کام کر رہے ہیں موبائل پہ، کس سے بات کر رہے ہیں، اور ہر ایک چیز پہ۔ ایون اب وہ دور نہیں ہے کہ اگر آپ کے بچے کے پاس ٹیبلٹ ہے اور اس کے اندر سم نہیں ہے، صرف وائی فائی بھی انف ہے، وہ وائی فائی سے بہت کچھ کر سکتے ہیں، بغیر سم کے، بغیر کچھ کے، صرف ان کو ایک وائی فائی چاہیے، ایک چھوٹا سا موبائل ہی دے دیں، اس سے بہت کچھ ہو جائے گا۔ خیر، اب وہ اس کی والدہ بتاتی ہے کہ ہم اپنی بچی کے پاس کس طرح سے پہنچے۔ وہ کہتی ہے کہ سوشل میڈیا پہ مختلف اکاؤنٹ سے، ٹک ٹاک سے ہم نے ایڈریس نکالا اس لڑکے کا، اور ہم راول پنڈی پہنچ گئے۔ وہ کہتی ہے ہم جیسے ہی راول پنڈی پہنچتے ہیں تو وہاں کے دکانداروں نے ہمیں کہا کہ آپ کی بیٹی کس حال میں ہے، کس ہاتھوں میں آپ نے اپنی بچی کو دے دی ہے، آپ خدا کے لیے اپنی بیٹی کو بچا لیں، وہ بہت ہی گندے ہاتھوں میں ہے، اور یہ اس کو مختلف سرگرمیوں کے لیے بھی استعمال کریں گے۔ وہ تو اب معاملہ ہائی لائٹ ہے، تو یہ عدالت میں ابھی فی الحال چل رہا ہے، اور اس کی ماں ویسے ہی جدوجہد کر رہی ہے جیسے زہرا کے والد نے کی تھی۔ اس کیس میں مزید بھی جتنی اپڈیٹس آئیں گی میں آپ کو اپڈیٹ کروں گی، اور زہرا کے کیس میں بھی جتنی اپڈیٹس آئیں گی وہ میں آپ کو لازمی اپڈیٹ کروں گی۔ آپ چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیں اگر ابھی تک آپ نے نہیں کیا۔ اپنا خیال رکھیں، اپنا فیڈ بیک لازمی دیجیے گا کامنٹ سیکشن میں۔ اللہ حافظ۔